आदाब नाज़रीन, अनंतनाग न्यूज़ का दिन भर का उर्दू खबरनामा लेकर मैं मोहम्मद यूनुस खटाना आपकी खिदमत में हाजिर। तफसीलात से पहले सुर्खियों पर एक नज़र। डोडा के ठोकर महल्ले में जोरदार धमाका, पुलिस ने तहकीकात शुरू की, 2 अफराद को पूछताछ के लिए उठाया गया। मुझे श्रीनगर में नजरबंद किया गया, फारूक अब्दुल्ला से भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, संजय सिंह का दावा। जमहूरियत में अवामी हक के लिए आवाज़ दबाना नामुमकिन, ये हमारा आईनी हक है, संजय सिंह का बड़ा बयान। मैं तमाम सियासी जमातों से अपील करता हूँ कि मेरे बेटे महराज मलिक के लिए आवाज़ उठाए। मैं एलजी से मिलने गया मगर मुलाकात की इजाज़त ना मिली, महराज मलिक के वालिदैन की अपील। एमएलए महराज मलिक की गिरफ्तारी का चौथा रोज़, ज़िले में हालात कशीदा, इंटरनेट व मोबाइल सर्विस मुअत्तल, राशन व बिजली की शदीद किल्लत। बडगाम से नई दिल्ली तक रोज़ाना पार्सल ट्रेन होगी शुरू, सेब के काश्तकारों को अपनी फसल बआसानी और कम खर्चे में बड़ी मंडियों तक पहुंचाने में मिलेगी सहूलियत, मनोज सिन्हा। महराज मलिक की गिरफ्तारी का मामला, जिला डोडा में दूसरे रोज़ भी दफ़ा 163 नाफिज, इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा पर आज भी एक तरफा ट्रैफिक की नकलो हमल जारी, गाड़ियों का मरहला वार गुजरने का अमल है जारी। बैलू पुलवामा और सेले अवांतीपोरा में सांपों की मौजूदगी से लोग खौफजदा, इलाके में खलबली मच गई। काबलज वक्त सोनामर्ग में 2 बार हल्की बर्फबारी, बकरवालों की मौसमी हिजरत शुरू, 500 कुंभे अब तक रवाना। मजमूई तौर पर 12,000 एकड़ ज़राई अराजी में सैलाब पानी घुस गया। श्रीनगर, पुलवामा, कुलगाम, अनंतनाग और बडगाम अजला में ज़्यादा मुतासिर, दहान, मक्खी और सब्जियां तबाह। रियासत अवाम के लिए लड़ेगी, PSA का गलत इस्तेमाल नाकाबिल बर्दाश्त, आगा रुहुल्ला मेहदी का बयान। LG ताकत का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, महराज मलिक की गिरफ्तारी नाजायज़ है, फारूक अब्दुल्ला। नाज़रीन, पेश है अब इन खबरों की तफसीलात। जम्मू कश्मीर के ज़िला डोडा के ठाकर महल्ला इलाके में जुमेरात को कम शिद्दत का धमाका हुआ, जिससे इलाके में खौफ व हिरास फैल गया। ताहम हुक्काम ने तस्दीक किया है कि वाक़े में किसी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ। सरकारी ज़राए के मुताबिक धमाके के फ़ौरन बाद पुलिस और फौज की टीमें जाए वाक़ा पर पहुंच गई और शोधा इकट्ठा करने का अमल शुरू कर दिया। डोडा किश्तवाड़ रेंज के डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल DIG ने बताया कि मामले की बड़े पैमाने पर तहकीकात की जा रही है और ये पता लगाया जा रहा है कि आखिर ये धमाका कैसे हुआ। हुकाम के मुताबिक इलाके में सिक्योरिटी मज़ीद सख्त कर दी गई है और लोगों से अपील की गई है कि वो अफवाहों पर यकीन ना करें और सब्र व तकमील का मुजाहिरा करें। आम आदमी पार्टी के सीनियर रहनुमा और राज्यसभा के रकन पार्लियामेंट संजय सिंह ने इल्ज़ाम आयद किया कि उन्हें श्रीनगर के गेस्ट हाउस में पुलिस ने नज़रबंद कर दिया और साबिक वज़ीर आला डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को भी उनसे मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी गई। संजय सिंह ने सोशल मीडिया प्लेटफार्म X पर एक वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि तानाशाही अपने इंतहा पर है, मैं इस वक्त श्रीनगर में हूँ। जमहूरियत में अपने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करना और एहतजाज करना हमारा आईनी हक़ है। आज महराज मलिक की गैर कानूनी गिरफ्तारी के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस और धरना था, लेकिन श्रीनगर गेस्ट हाउस को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया। उन्हें मज़ीद कहा कि उन्हें आम आदमी पार्टी के MP इमरान हुसैन और दीगर साथियों के साथ गेस्ट हाउस से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं दी गई। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने बडगाम से नई दिल्ली रोज़ाना बुनियादों पर सेबों से लदे पार्सल ट्रेन शुरू करने का वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और वज़ीर बरा रेलवे अश्वानी विष्णु का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि बडगाम से नई दिल्ली रोज़ाना पार्सल ट्रेन सेब के काश्तकारों को बड़ी राहत देगी। वाज़ेह रहे कि रेलवे हुक्काम ने बडगाम रेलवे स्टेशन से सीज़न के बेहतरीन सेबों से लदे 2 वक़फ़शुदा पार्सल भी, एक दिल्ली के लिए और दूसरा जम्मू के लिए रवाना करने का फ़ैसला लिया है। जम्मू कश्मीर के ज़िला डोडा के मुख्तलिफ इलाकों में आम आदमी पार्टी के MLA महराज मलिक की पब्लिक सेफ्टी एक्ट PSC के तहत गिरफ्तारी के बाद सूरत हाल मुसलसल कशीदा बनी हुई है।
بدھ کے روز مظاہرین اور سیکورٹی فورس کے درمیان جھڑپ کے بعد جمعرات کو بھی سخت پابندی عائد رہی۔ ضلع انتظامیہ نے بدھ کے روز BNS ایکٹ کے دفعہ 163 نافذ کرتے ہوئے عوامی نقل و حرکت پر پابندی لگا دی ہے۔ حکام کے مطابق گزشتہ شب صورتحال پرامن رہی، تاہم کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے ڈوڈا ٹاؤن، بدرواہ، ٹھاٹھی میں بڑی تعداد میں سیکورٹی فورس تعینات رہی۔ اہم سرکاری دفتر کے ارد گرد تاریں لگائی گئی ہیں، جبکہ پولیس گاڑی مسلسل گشت کر رہی ہے اور لاؤڈ سپیکر کے ذریعے لوگوں سے اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ گھروں میں رہے۔ وادی کشمیر کو ملک کے باقی حصوں کے ساتھ جوڑنے والی 270 کلومیٹر طویل سری نگر جموں قومی شاہراہ پر ایک طرفہ ٹریفک نقل و حمل بحال ہے، تاہم آج یعنی جمعرات کو چھوٹی گاڑیوں کو جموں سے سری نگر جانے کی اجازت ہے۔ واضح رہے کہ قومی شاہراہ پر گزشتہ روز 2 ہفتوں کے بعد ٹریفک کی جزوی نقل و حمل بحال کر دی گئی ہے۔ اونتی پورہ اور پلوامہ میں سانپوں کی غیر معمولی موجودگی نے عوام کو خوف و ہراس میں مبتلا کر دیا ہے۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ گزشتہ چند دنوں سے گھروں، کھیتوں اور گلیوں میں سانپوں کی آمد میں نمایاں اضافہ ہوا ہے، جس کے باعث روزمرہ کی سرگرمیاں شدید طور پر متاثر ہو رہی ہیں۔ ادھر لوگوں نے کہا کہ سانپوں کی موجودگی کے باعث لوگ گھروں سے باہر نکلنے میں خوف محسوس کر رہے ہیں۔ انہیں محکمہ وائلڈ لائف سے اپیل کی ہے کہ وہ سانپوں کو پکڑنے کے لیے فوری کارروائی کرے۔ ادھر پلوامہ میں بھی سانپوں کی موجودگی کے بعد محکمہ وائلڈ لائف ٹیموں نے متحرک ہوئے اور ٹیموں نے علاقے میں پائپ میں موجود سانپوں کو پکڑنے میں کامیابی حاصل کی۔ خانہ بدوش بکروال اور مقامی چوپان نے عام سال وقت سے قبل ہی سونا مرگ سے ہجرت کرنے کا آغاز کر دیا ہے۔ اپنے مال مویشی کو موسمی گرما میں چرانے کے لیے ان کی موسمی نقل و حرکت ہوتی ہے، جو پہاڑی میں اونچے چراگاہوں سے ہمالیہ کے اونچے جنگلاتی میدانوں تک ان کی سالانہ منتقلی کا حصہ ہے۔ وہ موسمی بہار میں مئی کے مہینے سے سونا مرگ کے قریب چراگاہوں تک پہنچنے کے لیے پیر پنجال جیسے راستوں سے گزرتے ہیں۔ جموں کشمیر کے نیشنل کانفرنس کے صدر فاروق عبداللہ نے جمعرات کو عام آدمی پارٹی کے MLA مہراج ملک کی پبلک سیفٹی ایکٹ PSA کے تحت گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے الزام لگایا کہ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا اپنے اختیارات کا استعمال غلط مقصد کے لیے کر رہے ہیں اور آئین کے حدود سے باہر جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آئین کے ساتھ مناسب طریقے سے علاج نہیں کیا گیا اور اس کا حدود کو بڑھایا گیا تو ہندوستان میں بھی ایسے ہی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے MP آغا روح اللہ مہدی نے جمعرات کو کہا کہ پبلک سیفٹی ایکٹ PSA جو اصل میں لکڑی کی اسمگلنگ کو روکنے کے لیے بنایا گیا تھا، اب لوگوں کے خلاف اس کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے یاد دلایا کہ NC نے اپنے منشور میں جموں کشمیر کی ریاستی حیثیت بحالی کے بعد PSA کو منسوخ کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کی واپسی کے بغیر کوئی باہمی قانون تبدیل حاصل نہیں ہو سکتا۔ PSA لکڑی کی اسمگلنگ کو روکنے کے لیے بنایا گیا تھا، لیکن آج اس کا لوگوں کے خلاف غلط استعمال ہو رہا ہے۔